अस्सलाम वालेकुम। खालिद मुस्तफ़ा का प्यार भरा सलाम और आदाब कबूल कीजिए। मैं अपने प्रोग्राम नाज़रा के साथ कनाडा से हाज़िर ख़िदमत हूँ। आज की ताज़ा तरीन ख़बरें इमरान खान साहब के मुतालिक उनके बच्चे पाकिस्तान तशरीफ़ ला रहे हैं और उनकी वालिदा साहिबा भी आ रही हैं या नहीं आ रही हैं, तो और अगर आएँगे तो उनके साथ क्या हालात हो सकते हैं, इन तमाम बातों पर मैं आपके साथ एनालिसिस करूँगा उन ख़बरों पर कि राना सनाउल्लाह साहब ने क्या कहा और उसका मतलब क्या था। और दूसरा जो मौज़ू होगा इमरान खान साहब का जो बयान है मीडिया पर जो उन्होंने ट्वीट किया है, इस पर उन्होंने अपनी बेबसी ज़ाहिर की, उस पर भी गुफ्तगू करेंगे। और तीसरा जो बेचारे वहाँ के लोग जो बलूचिस्तान में पंजाबियों को मारा है, उनके ऊपर भी मैं बात करूँगा। तो सबसे पहले मैं आपसे ज़िक्र करता हूँ कि इमरान खान साहब ने जो मीडिया को ट्वीट किया अपना, जिसके अंदर अपनी बेबसी का रोना रोया है, बच्चों की तरह बिलख-बिलख के रोए हैं। जब बच्चा दूध नहीं मिलता है उनको और जिस तरह बच्चा सर पटकता है और मारता है, इस तरीके से उन्होंने अपना सर को ज़मीन पे मारा कि मुझे कोई बचाने वाला नहीं है, मेरे सारे साथी मेरा छोड़ गए हैं। यानी बेबसी, यानी मुझे याद आ गया बहादुर शाह ज़फ़र, जिस तरीके से वो भी थे ना, अय्याश राजा थे ना वो भी तो। सारा कुछ गाने सुनते थे और रंडियाँ नचवाते थे, हर काम करते थे। तो इनका और उनका मेरा ख़्याल है वो सेम ही है। बहादुर शाह ज़फ़र साहब का जो अंजाम है ना, वो भी ऐसा ही है। बहादुर शाह ज़फ़र को भी एक्सपोर्ट कर दिया गया था और इनके लिए भी बहुत सारी ऑफ़र्स हैं वैसे, वो भी हम डिस्कस करेंगे। लेकिन मैं अर्ज़ कर रहा हूँ कि उनका ये बयान कि यार मेरे जो साथी हैं, तो उनको चाहिए कि फ़ौरन अपने ओहदे छोड़ दें। तो ये इतना डरपोक इंसान लीडर कैसे हो सकता है, जो खुद नहीं निकाल सकता उनको? मतलब भाई तुमने जितना उनको जितने वो थे सेक्रेटरी जनरल उसको बना दिया आपने, वो जो राजा साहब हैं, जो वकील हैं। अरे भाई वो तो नवाज़ शरीफ का आदमी था, वो तो पैसे के लिए लड़ता है। आपने उसको टिकट भी दिया, सेक्रेटरी जनरल बना दिया, आप वकालत में रखते और कहते भाई ठीक है, मेरा केस लड़ो सही तरीके से, जीत के दिखाओ, फिर मैं तुम्हें टिकट दे दूँगा। लेकिन उन्होंने नहीं सुना और जनाब सबको टिकट दे दिए, सबको टिकट दे दिए। वो अब क्यों आपकी बात सुनेंगे? लेकिन हैरत अंगेज़ बात है कि इतना कमज़ोर लीडर कि वो ये कहे कि भाई मैं उनको वो खुद ही चाहिए उनको का इस्तीफ़ा दे। इस ज़माना वो नहीं है भाई मेरे। आप पाकिस्तान में बैठे हैं, आप इंग्लैंड का मज़ा भी चख के आ चुके हैं, वहाँ के पानी का मज़ा चख चुके हैं। आपको इतना वो नहीं है। अब आप बेशक रोएँ-पीटें या जंगले से जेल की जंगल से सलाखों से सर तोड़ें अपना, कुछ नहीं होगा आपका। और ये जो आपका मूव है ना कि बच्चों को जो आप इन्वॉल्व कर रहे हैं, जिसने किसी ने किया है, वो इंतहाई खतरनाक है। ये आग से खेलने वाली बात है। देखिए सबके बच्चे हैं, वो भी हमारे बच्चों की तरह हैं। ना तो उनको पता है पॉलिटिक्स का, ना उनको पाकिस्तान का पता है हालात का, ना उनको ज़ुबान आती है। और ज़ाहिर है कि आपको पता ही है कि यहाँ जो सरफिरे मौलवी एक तो बैठे हुए हैं, वो किसी को भी बना सकते हैं कि आपका मुसलमान का दुश्मन, इसराइल का दोस्त। और आप सोच सकते हैं ख़ास तौर से जो वो है सरहद है, वो तो बिल्कुल ऐसी ज़मीन है कि आप अल्लाह ही बचाए। तो मेरा कहने का मकसद है वहाँ उतार रहे हैं उन बच्चों को। और वो अगर खुदा ना करे, आपको पठानों की आदत भी पता है, मैं वैसे नहीं कह रहा, खुदा ना मज़ाक नहीं कर रहा। लेकिन अगर वो बेचारे पीछे भागते रहे, और मिसगाइड करने वाले कितने हैं पाकिस्तान में, आपको पता है ना? अच्छे-अच्छे बड़े आदमियों को भी अगवा कर लेते हैं, बड़े-बड़े आदमियों को अगवा कर लेते हैं। वो तो बच्चे हैं, उनको तो कुछ पता ही नहीं है। और खुदा ना करे, मैं ये नहीं कहता, अल्लाह ना करे, अगर उनको कोई जिस्मानी नुकसान हो जाता है, पाकिस्तान के साथ क्या हो सकता है? आप सोचें। वैसे तो भुट्टो साहब को फांसी दे दी, कुछ भी नहीं हुआ। लेकिन मैं कह रहा हूँ कि खामख्वाह का आप बैर मुझे मार। अच्छा एक बात सोचिए कि वो किस तरह निकाल सकते हैं? वो तहरीक किस बेस पे उनको तो सज़ा हुई है ना। उन्होंने जो था जो 500 पता नहीं कितने अरब जो थे वो लूटे थे। उन्होंने यूनिवर्सिटी अपने लिए बनवाई थी, ज़मीन अपने लिए ली थी, अवाम के लिए नहीं ली थी। उनको चाहिए ये था कि कम से कम वो ज़मीन गरीब अवाम के नाम पे कर देते, तो भी बच जाते। लेकिन उन्होंने आखिर तक, लालच होता है इंसान को, लालच का जो मरवा देता है आखिर के अंदर। तो उन्होंने नहीं सोचा इस बात को। तो उनको तो बिल्कुल सज़ा हुई। अभी तो घड़ी का नहीं है, पूरा वो उठा नहीं रहे लोग, आस्ता-आस्ता वो देख कर रहे हैं। अगर घड़ी का भी हो गया तो फिर आप सोच लें। वो कहता है मेरी घड़ी को 3 अरब की डाली में 2 करोड़ की थी। वो मेरा खुदा 2 करोड़ की भी घड़ी तुम पहनोगे, तुम तो अवामी लीडर थे। तुम तो कह रहे थे मैं 150 रुपए की घड़ी पहनता हूँ। ये 2 करोड़ क्यों ली क्यों तुमने? पहली बात बताओ, तुम जो लीडर बन रहे थे तो लीडर बनते।
عوام کی کس قدر پرابلم ہے عوام کو. تمہیں تو اب ذرا سا مسئلہ ہوا تو تم نے بچوں کو بلا لیا آخر کے اندر کہ تم میری مدد کرو, مجھے چھڑواؤ, یا تم ادھر امریکہ جاؤ ان سے کہو وہ نہیں چھوڑتے, تم آؤ اور تم نکالو جلوس, اور ان کے ساتھ ساتھ پھوپھی ہیں وہ تو آپ کو پتہ ہے پھوپھی کس قسم کی ہوتی ہیں. پھوپھیاں کبھی کسی کی نہیں ہوتی, یاد رکھنا. پھوپھیاں ہی تو دشمن ہے سب سے بڑی. آپ کل پروگرام 2-3 میں نے دیکھے, سب کے اندر یہی تھا کہ وہ تو چھرا لے کے, یعنی میٹھا چھرا, اس کے دوسرے الفاظ میٹھا چھرا. اس لیے ان کو کیا ہمارے بچے جائیں باہر میں, اگر بھائی بچتا تو بچے, نہیں بچے تو نہ بچے, ہمیں کیا ہے. اصل تو یہ ہے کہ ان کے پاس تو وہ آ گیا سیاست کا, وہ آ گئی لیڈرشپ آ گئی ہاتھ میں, وہ ہے اصل بات یہ. تو رانا ثناء اللہ صاحب نے صحیح کہا کہ بھائی اگر آئیں گے تو ظاہر جیل میں جائیں گے. اگر کوئی آدمی آتا اور کہتا میں شور شرابہ کروں گا, توڑ پھوڑ کروں گا, تو اس کو کیا وہ وی آئی پی اس میں لاؤنج میں رکھیں گے کیا؟ آپ خود سوچیے. انہوں نے بالکل صحیح کہا ہے. ایسے لوگوں کے ساتھ اگر مثال کے طور پر آپ جائیں وہاں انگلینڈ کے اندر اور وہ جھگڑے کریں وہاں پہ, تو آپ کے ساتھ کیا ہوگا؟ یہی کچھ ہونا چاہیے, ہوگا نہیں بلکہ ہونا چاہیے. دوسرے آپ اور خود اعلان کر کے آ رہے ہیں کہ ہم وہ فساد کریں گے. بھائی آپ عمران خان صاحب کی عقل پتہ نہیں چڑھنے چلی گئی ہے کہ وہ یہ سوچتے نہیں ہیں کہ بھائی یار کس طرح آپ کو آزاد کر سکتے ہیں. لیگل وے میں تو ہو سکتا ہے. دیکھیے اس کا سمپل طریقہ بھی تھا, بہت سمپل طریقہ تھا. میری سمجھ نہیں آتا کہ آپ کی عقل کیوں مر گئی ہے. آپ معافی مانگ سکتے تھے, آرمی سے معافی مانگ سکتے تھے کہ سر دیکھیں میں تو تھا نہیں وہاں پر, بچوں نے غلطی کر دی, چلو میں ان کے بیہاف میں معافی مانگتا ہوں. نواز شریف بھی تو معافی مانگ کے گئے تھے نا مشرف کے سامنے, چلے گئے تھے, کیا ہوا ان کو اس سے پہ؟ کچھ نہیں ہوا. سب بھول جاتے ہیں. تو اگر یہ 2 منٹ کا کام تھا اور آپ کا سارا کچھ ختم ہو جاتا ہے, اور آپ کو کئی دفعہ کہا کہ آپ آئیں سب کے ساتھ بیٹھیں, تو وہ آپ کے جو زرداری صاحب کو آپ برا بھلا کہتے ہیں نا, یہی آپ کے لیے لڑتے کہ یار نہیں ان کو موقع دیں. آپ جیسے تیسے آپ اس ڈبے میں چڑھ جاتے, سیاسی جو ٹرین چل رہی ہے نا اس ڈبے میں چڑھے جاتے آپ, چاہے آخری ڈبے میں چڑھ جاتے ہیں. لیکن آپ کی بدقسمتی, اب آپ کے ساتھ کیا ہوگا یہ تو مجھے نہیں پتا, لیکن لازمی بات ہے کہ جب آپ ملک کے خلاف کام کریں گے تو ایک کیس اور بن جائے گا. اور دوسری بات یہ ہے کہ اگر بچوں کو خدا نہ کرے کچھ بھی نہیں ہو, اور اگر انہوں نے توڑ پھوڑ کی, ایک تو چوٹ بھی لگ سکتی ہے ان کو. بچے ہیں, نازک بچے ہیں, انہوں نے تو دیکھا ہی نہیں ہے نا, وہ تو بڑی زبردست لائف گزار رہے ہیں وہاں پہ. تو پھر کیا ہوگا؟ اور وہ جیل میں چلے جائیں گے, ان کا کیس سنا نہیں جائے گا. آپ یہ تو سوچیں نا. اب دیکھیں جب یہ ان کی جو ماں جا رہی تھی چھوڑ کر, تو ٹائلس لے کے جا رہی تھی پاکستان کے, اس پہ کسٹم کو کسی انسپیکٹر کو انہوں نے کہا تھا اس کو پریشان کرو, تو رونے لگی تھی وہ. اب اللہ کر پاکستان, یہ خود اچھی بات نہیں ہے, میں یہ اس کی تعریف نہیں کر رہا, یہ تو بہت بری بات ہے کہ اس طریقے سے انسانوں کو وہ کرتے ہیں. اب دیکھیں تھوڑا سا میں آپ ذکر کروں کہ جو بلوچستان میں ہوا نا اسی سلسلے کی کڑی, میں کہتا ہوں پنجابی کو جو مارنا پاسپورٹ وہ دیکھ کے شناختی کارڈ, یہ کہاں کی انصاف ہے؟ یہ کہاں کا مسلمان ہے؟ مجھے بتائیں تو صحیح کوئی. دیکھیے یہ میں مانتا ہوں کہ یہ کمزوریاں ہیں ہمارے وطن کی, کہ پنجابی بیچارے کیونکہ زیادہ تعداد میں ہیں تو اس لیے ظاہر زیادہ لگتے ہیں, اور پھر کچھ غلطی بھی ہوتی ہیں. تو وہ ان کا جو غصہ اس پہ نہیں ہے پنجابیوں پہ, ان کو وہ ہے جنہوں نے لوٹا ان کو. ان کا دوسرے الفاظوں میں یہ ہے. تو آپ کو روٹ کاز دیکھنا چاہیے کہ بھائی کیا ہوا ہے. آپ پیار سے, یہ بہت سارے جو یوٹیوبرس ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ کچھ کچل دو, کرش کر دو. نہیں, کرش نہیں کرو, کیونکہ وہ بھی انسان ہیں, ان کے بھی بچے ہیں. تو آپ کو سوچ سمجھ کے ان کو تو سزا دینی ہے جنہوں نے کیا ہے. وہ گناہ میں کہتا ہوں ایک بیچارہ پنجابی کی بات ہی نہیں ہے, انسان کی بات ہے. اگر ایک انسان کی جان بے گناہ ضائع ہوتی, مجھے اتنا افسوس ہوا, 2 بچے, وہ 2 لڑکے اپنے باپ کے جنازے میں آ رہے تھے, وہ پھر جنازے بن گئے خود ہی. یہ کہاں جا رہے ہیں؟ یہ کوئی اچھی چیز نہیں ہے. میں یہ مانتا ہوں کہ یہ ہندوستان کرا رہا ہے, یہ ہندوستان 100% یہ ہندوستان کرا رہا ہے, کیونکہ وہ دیکھتا ہے کہ ملک کے اندر, کسی وطن کے اندر, کسی ملک میں بھی کمزوری کیا ہے, کمزوری کا پوائنٹ کو پھر وہ کرتا ہے. تو اب آپ کی سرحدیں کھلی ہوئی ہیں, پیسے لے رہے ہیں اوپن بارڈر پہ, کوئی بھی روک ٹوک تو ہے نہیں. تو پھر یہی ہوگا جب تک آپ سختی نہیں کریں گے. میں آپ کو پہلے بتا رہا ہوں, پولیس فورس کو جب تک آپ سختی نہیں کریں گے نا, یہ حالات سدھریں گے نہیں. آپ کو آئینی شکنجہ کسنا پڑے گا. چیف صاحب جیسے آپ جا رہے ہیں نا ماشاءاللہ سے, میں تو یہی کہتا ہوں کہ بھلی جو بھی ہو, میں اس کے تو مجھے تو یہ پتہ بھی نہیں کہ بھائی کون آئے گا صدر, کون نہیں آئے گا, لیکن پرنسپلی صحیح ہے کہ صدارتی نظام ہی آنا چاہیے. صدارتی نظام جو ہے, آپ اگر ان کو زیادہ وہ شوق ہے صدر بننے کا, بیٹھنے کا, تو انہیں کو بنا دیں صدر.
चलो करो हुकूमत करो, सही करो। चीफ साहब तो बैठे ही हैं अपने चीफ कुर्सी पर, उनको मॉनिटर करने के लिए, ये भी एक हल है। तो लेकिन वो करें जो आपको वारा खाए, पाकिस्तान के लिए जो अच्छा हो। तो उम्मीद तो मुझे बहुत है, क्योंकि हम तो बस सिंसियर लोग हैं, अपने वतन के लिए मर मिटने वाले लोग हैं। तो और हमारा भी हक है कि हम बताएं अपनों को, जो कि हम तो बचपन से देखते चले आ रहे हैं, 70 से हम देखते आ रहे हैं। हम तो स्टूडेंट थे उस वक्त, कि यार हम तो रोते थे कि यार ये क्या कर रहे हैं। लेकिन मैं अर्ज करूं कि ये होगा नहीं, कुछ भी नहीं होगा। आप देख लीजिए इसके अंदर जो बलूचिस्तान में मसला हुआ, आप वजीर आला को क्यों नहीं पूछते? पिछली दफा भी उसने ऐसे बयान दिए थे, मैं तोड़ दूंगा, मुंह तोड़ दूंगा उनका, दहशतगर्द, तो सवाल ही नहीं पैदा होता। कहाँ हुआ कुछ? वो आपका मुंह टूट गया दोबारा। इनकी बातें बताएं, इनकी बातों में मत आए। ये नवाब अकबर बुगटी के कजिन थे और इनको दबा के रखा था उसने, पैसे नहीं देता था। आप सबसे पहले जितनी ये रॉयल्टी जो देते हैं ना, आप ये तो है मुसीबत। तो सुई गैस में सुई की जो गैस है उसकी रॉयल्टी इनको मिलती है, क्योंकि इनके लोग हैं वहाँ ज़्यादा। गवर्नमेंट कब्जा करे सारे जितने जेवर वो है ना वहाँ पे, मिनरल सारे कब्जा करे। फिर देखो कैसे तरक्की नहीं होती। और उसको गवर्नमेंट के कंट्रोल में, स्ट्रिक्ट गवर्नमेंट के कंट्रोल में रखे, और फिर अवाम को जो है ना अच्छी वो बना के दे, हालत करे उसकी, पैसा कमाए और मुल्क की हालत सही कराए। उम्मीद है कि आपको कुछ तो समझ में आया ही होगा। अगर प्रोग्राम पसंद आया है तो लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। बहुत बहुत